आपका प्लान ज्यादा खौफनाक है और बैलेट पेपर पे भी सुना बल्ला नहीं होगा। प्लान नहीं, हमारे साथ जो हुआ था वो प्रोजेक्ट इमरान खान की लॉन्चिंग, किसी भी सियासी जमात पे पाबंदी नहीं लगनी चाहिए। इमरान खान जिसका नाम है, मैं उसको फितना समझता हूँ और मैं समझता हूँ कि वो और पाकिस्तान इकट्ठे नहीं चल सकते। मेरी राय में पार्टी बैन होनी चाहिए। लास्ट टाइम तो जब अबूरी सेटअप आया 18 में तो आप लोग तो सारे जेलों में चले गए, तो इस दफ़ा अबूरी सेटअप तो आपकी फेवर में आएगा सारा। सुजियां हो जन गलियां ते विच मिर्जा यार फिरे। लास्ट टाइम तो जब अबूरी सेटअप आया 18 में तो आप लोग तो सारे जेलों में चले गए, तो इस दफ़ा अबूरी सेटअप तो आपकी फेवर में आएगा सारा, तो बचत रहेगी मेरा ख्याल है कोई ऐसी। वो अबूरी सेटअप नहीं, गैर जमहूरी सेटअप था क्योंकि उसमें मकसद ये था कि इमरान खान साहब के सब मुखालफिन को बंद करके वो सुजियां हो जन गलियां ते विच मिर्जा यार फिरे, और मिर्ज़ा और उसके फिर आपको पता है जो आपका प्लान ज़्यादा खौफनाक है। नहीं, हमारा आपने तो उसे फ्रैगमेंट्स में नहीं, मैं छोटा मैं अर्ज करता हूँ, वो करिया नगर पे जरा सा बिखर गया, और बैलेट पेपर पे भी सुना बल्ला नहीं होगा। बात ये ना, इमारत है ना, एक इमारत बनती है 1985 में, उससे पहले वो सख्त मौसम बर्दाश्त करती है, उसके हिस्से टूटते भी हैं, गिरते भी हैं, उसकी जड़ें भी हिलती हैं। वो फिल्टर होके दो डिक्टेटरशिप्स गुजार के, दो फिल्ट्रेशन प्रोसेस गुजार के आज अल्लाह ताला की फजल से वो इमारत मजबूत खड़ी है। मियां नवाज शरीफ और मुस्लिम लीग नून की जो इमारत है, ये जो इमारत है ये कैसे बनाई गई? कहीं की मिट्टी कहीं का गारा, यहाँ से इसको ले आओ, वहाँ से उसको ले आओ, इसको ये बना दो, उसको वो बना दो। तो ये जो लोग तोड़े गए थे, जिनको बाजू मरोड़ा गया था, किसी के कान मरोड़े गए थे, किसी तरीके इंसाफ शाम से पहले ज्वाइन करें, तो ये फिर ऐसे तो नहीं होता ना। आप देखें ना, तूफान आया है, और हमारा तो चले नेचुरल तूफान था ना, ये तूफान भी उन्होंने खुद बुलाया कि आओ हमें टक्कर मारो। तो उसके बाद जो हुआ है, हमारा तो कोई प्लान नहीं, हमारे साथ जो हुआ था वो प्रोजेक्ट इमरान खान की लॉन्चिंग, उसकी प्रमोशन, उसको इक़्तिदार की कुर्सी तक पहुंचाने के नतीजे में हुआ था ना। कि हम, वरना 2018 में हम सिंगल लार्जेस्ट पार्टी थे पंजाब में, हमारी 130 सीटें थी, इनकी 120 सीटें थी, 10 सीटें हमारी ज़्यादा थी पंजाब में। आज़ाद उम्मीदवारों के साथ जो किया गया वो आपके सामने है। हम 2013 में आते हैं, लोड शेडिंग है 18 घंटे हमारे इस इलाके में, 12 घंटे शहरों के अंदर है। लोड शेडिंग का खात्मा करते हैं, बिजली के मनसूबे लगाते हैं, मोटरवे का जाल बिछाते हैं, जहाँ आप जाएँ। सी पैक आता है, 64 अरब डॉलर आ रहे हैं, कोई आ रहा है, कोई जा रहा है, चीन वाले आ रहे हैं, अब सरमायाकारी हो रही है। मुझे याद है, आप कराची सफ़र करते थे ना किसी भी फ्लाइट पे, आपको 8-10 चीनी बाशिंदे हर फ्लाइट पे नजर आते थे। क्यों आए हुए थे? सरमायाकारी थी, निजी कंपनी आ रही थी, इन्वेस्टमेंट आ रही थी। अब इनका क्या हुआ है? देखिए, एक गद्दारी का लेबल कोई भी नहीं लगवाना चाहता, और ना लगना चाहिए। मेरा ख्याल था किसी ज़माने में कि पाकिस्तानी सियासतदान गद्दार नहीं हो सकता, सियासी मुखालफत अपनी जगह पे, मगर इन्होंने 9 मई के वाक़यात करके ये साबित किया है। और मैं आपके आगे एक सवाल रखता हूँ, अगर 9 मई को खुदा न खास्ता को दुश्मन हमला कर देता, एक्सटर्नल अटैक हो जाता, क्या लाहौर में जो कोर कमांडर हाउस जल चुका था, आप उनको इंगेज कर चुके हुए थे, तो क्या रिड्यूस्ड कैपेसिटी ना होती हमारे रिस्पॉन्स की या काउंटर अटैक की? साबोटाज की ना दुनिया में एक डेफिनेशन है कि आप अपनी फोर्सेस की सलाहियत को कम कर दें कि वो रिस्पॉन्ड किसी एक्सटर्नल थ्रेट को ना कर सकें। मैं समझ गया आपकी बात। आप नवाज शरीफ साहब की मजबूत इमारत से चले थे और 9 मई पे आके आपने वो मजबूत इमारत जो है, मुशर्रफ ट्रायल उन्होंने शुरू किया तो सरेंडर कर दिया, बाहर भेज दिया। डॉन लीक्स हुई तो परवेज़ रशीद साहब जैसे लोगों की कुर्बानी, मुशाहिदुल्लाह खान साहब जैसे लोगों की कुर्बानी, ट्वीट डिलीट करवा के तो बाद में अब घर चले गए और 5-0 से घर चले गए। तो वो इमारत फिर गलत डिसीजंस सारे हुए। और देखिए, मैं नहीं समझता कि गलत डिसीजन हुए। मैं ये समझता हूँ कि हालात जैसे हों, हालात के मुताबिक चलना पड़ता है। कई जगह आप कॉम्प्रोमाइज़ करते हैं, कई जगह आप नहीं करते। मगर मैं ये ज़रूर समझता हूँ कि मुशर्रफ दौर में तैयारा साजिश केस बनाया गया, क़यादत पूरी जेलों में डाली गई, अटक किले में भेजा गया। मैं सियासी वर्कर के तौर पे समझता हूँ कि अगर वो यहाँ रह जाते और वो सऊदीया ना जाते उस वक्त, तो शायद सज़ाए मौत उनको सुना दी जाती, और हमारी तारीख़ एक की जगह 2 जुडिशल मर्डर से वो हम तारीख में उसका भार उठाते हैं। लेकिन फिर भी आपके वर्कर कहते हैं कि उन्हें बाहर नहीं जाना चाहिए था, डील भी नहीं करनी चाहिए। हर किसी का अपना ख्याल है, मैं इसको डील नहीं कहता।
ڈیل ہوتی ہے برابری کی سطح پہ. ڈیل ہوتی ہے کہ جب دو لوگ آپس میں بیٹھ کے کوئی معاہدہ کرتے ہیں, جب آپ پہ جھوٹے کیسز بنائے جائیں, آپ کی حکومت کا تختہ الٹا دیا جائے, آپ کو جیلوں میں بند کر دیا جائے, آپ کے پورے خاندان کو جو ہے وہ نظر بند کر دیا جائے, تو پھر کہاں کاہے کی ڈیل اور کیسی ڈیل. میں یہ سمجھتا ہوں کہ مشکل ترین حالات میں بھی ہمارے لوگ نہیں ٹوٹے, ہماری بدترین جبر تھا, ہماری پوری فرنٹ لائن جیلوں میں تھی, ایک بندہ ٹوٹ کے کسی اور طرف نہیں گیا. جا سکتے تھے نا, پیشکشیں بھی تھیں, آفرز بھی تھیں, سختی بھی تھی, سب کچھ تھا. مگر میں سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف کی دور اندیشی, دانش مندی تھی کہ آج مسلم لیگ نون کی عمارت تگڑی کھڑی اور ٹھیک طریقے سے کھڑی. تو یہ بیلٹ پیپر پہ بلہ نہیں ہوگا جی. میں اس کی ریزن ہے کہ پاکستان میں جو بھی پلان بنتا ہے, جو بھی پلان آپ کی جماعت بناتی ہے یا آپ اشرافیہ بناتے ہیں, پولیٹیکل ایلیٹ بناتی ہے, وہ جو امرود بیچنے والے رسپیکٹڈ ہمارے یا چنگچی رکشہ چلانے والے, انہیں بھی پتہ ہوتا ہے, وہ بتا رہے ہوتے ہیں, وہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ اس طرح ہے, یہ اس طرح ہے. وہ کہہ رہے جی اس دفعہ بیلٹ پیپر پہ بلہ ڈھونڈ کے دکھائیے گا. یہ کیا کہانی ہے؟ دیکھیے, یہ بات شروع ہوئی فارن فنڈنگ کے کیس سے. کابینہ میں ہر طرح کی ڈسکشن ہوتی ہے. ہماری کابینہ کے میجورٹی اراکین کا خیال ہے, میری اپنی پارٹی, میرے اتحادی, سب کا خیال ہے میجورٹی کا, کہ کسی بھی سیاسی جماعت پہ پابندی نہیں لگنی چاہیے. ایک گورنمنٹ ہے نا, گورنمنٹ کا ایک ویو ہے. فارن فنڈنگ کا جب کیس آیا تو غدار ڈکلیئر کرنا, پارٹی کو ختم کرنا, پارٹی کا یہ رائٹ لے لینا, یہ اس پہ ڈسکشن ہوئی. مگر میجورٹی کا خیال یہ تھا کہ کسی سیاسی پارٹی پہ پابندی یا اس کو ختم نہیں ہونا چاہیے. میرا ویو اور ہے, میرا ویو یہ ہے کہ یا تو یہ 9 مئی کے واقعات میں جب تھرو انویسٹیگیشن ہوگی تو یہ بات کلیئر ہوگی نا کہ منصوبہ بندی کس نے کی, کون کور کمانڈر کی پتلون لے کے تو کنٹینر پہ چڑھا ہوا تھا. کیا اس کا نام حسان نیازی نہیں تھا؟ کیا عظمیٰ خان, علیمہ خان, نورین خان, یہ 3 بہنیں عمران خان صاحب کی کور کمانڈر ہاؤس کے باہر موجود نہیں تھیں؟ کیا یہ پری پلانڈ اٹیک کر کے تو کیا حکومت کو اور فوج کو انٹرنیشنلی امبیرس کرنے کا پروگرام نہیں تھا؟ دیکھیں نا کیسی منافقت ہے کہ یہاں پہ آپ حملہ کریں اپنی فوج پہ اور باہر جا کے کہیں کہ جی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں نے ہمیں چھوڑو. عمران خان جس کا نام ہے, میں اس کو فتنہ سمجھتا ہوں, اور میں سمجھتا ہوں کہ وہ اور پاکستان اکٹھے نہیں چل سکتے. 4 سال میں جو اس ملک کا نقصان کیا ہے, میرا خیال ہے وہ 40 سال میں نہیں ہوا. اور میری رائے میں باقی کافی لوگوں سے ڈیفر کرتا ہوں, میری رائے میں پارٹی بین ہونی چاہیے. اور دیکھیے 9 مئی کے واقعات میں کیا سفارشی نہیں لڑا رہے لوگ کہ جی ہمیں چھوڑ دیا جائے. قصوروار ہے, مجرم ہے, پتہ ہے. ایلیٹ کیپچر بھی ہے نا ہمارے ملک میں, ایلیٹ کلاس ہے. میں تو مڈل کلاس کا آدمی ہوں نا, میں تو نہیں ان باتوں کو سمجھ سکتا. مگر ایک ایلیٹ کلاس ہے جو سمجھتی ہے ہم انٹچیبل ہیں. یہ جو فیشنی قسم کی خواتین جو گئی تھیں, جن کی بوٹیکس بھی ہیں, جو 25-25 لاکھ کا جوڑا بیچتی ہیں, ٹیکس نہیں دیتی ہیں, تو وہ مجھے بتائیں نا کہ وہ کس زوم میں گئی تھی. اسی زوم میں گئے تھے کہ ہم پیروکار ہیں عمران خان کے, یہ ایک فیشنیبل چیز ہے جو ہم کرنے جا رہے ہیں, ایک انقلاب لانے جا رہے ہیں. ہم یہاں کھڑے ہوں گے, 4 نعرے لگائیں گے, 2 ٹک ٹاک بنے گی, 4 انسٹاگرام بنے گا اور امر ہو جائیں گے.